इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम शुरुकाए कुरान कोर्स आओ कुरान समझें आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के ज़रिए में आप सबको खुश आमदीद और बहुत मुबारकबाद। आज कोर्स की प्रॉबेबली लास्ट क्लास है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको इस इम्तिहान में और हर इम्तिहान में कामयाबी अता फरमाए। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज हम देखेंगे ग्रामर पार्ट। ग्रामर में हमने पढ़ा क्या है, हुआ, हुम, अंत, अना, अंतुम, नहनु, मन। उसके बाद हम करते कैसे हैं, हम टोटल फिजिकल इंटरेक्शन के साथ करते हैं इसको। हम सुनते हैं, देखते हैं, सोचते हैं, बोलते हैं, हम बताते हैं, हम दिल से करते हैं और हम मिलकर करते हैं। चलिए जी, ये आ गया टेबल। हुआ वो, हुम वो सब, अंत आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। कौन रिपीट कराएगा? कोई भी सिस्टर करा दें, कोई भी सिस्टर, कोई भी ब्रदर ये टेबल रिवाइज कराने काइंडली। जी सिस्टर नुसरत। हुआ वो, हुम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जजाकल्ला, माशाल्लाह, जबरदस्त हो गया सिस्टर। आपने टीपीआई यूज किया है? जी जी मैंने किया। जजाकल्ला। अच्छा, हमने एक चीज और पढ़ी थी ग्रामर में, आम इस्म और खास इस्म। ठीक है, तो आम इस्म की क्या पहचान है देख लेते हैं। किताब के ऊपर अगर तनवीन लगी हुई है, जैसे एक लफ्ज लेते हैं किताब, ठीक है, तो उसके ऊपर तनवीन लगी हुई है तो ये आम इस्म है। सही है। इंग्लिश में हम इसे कैसे कहते हैं? आ बुक। ठीक है, एक किताब। इसी तरह अगर किसी इस्म को खास करना होगा, प्रॉपर नाउन बनाना होगा कॉमन नाउन से, तो हम क्या करेंगे, उसके शुरू में अल लगा देंगे। ठीक है, कैसे? किताब बुन जो था उसका तनवीन का एक पेश गिरा देंगे और अल किताब पढ़ेंगे उसको। ठीक, तो ये बन जाएगा खास इस्म। ठीक। अच्छा, हमने इस्म को जमा बनाने का तरीका भी देखा था। कैसे करते थे हम? मुस्लिमुन अगर है तनवीन में पेश है तो हम वाव नून ऐड कर देते थे, और अगर जेर और जबर है मुस्लिमन मुस्लिमिन तो हम क्या करते थे? या नून ऐड कर देते। मुस्लिमन मुस्लिमीन मुस्लिमिन मुस्लिमीन। ये हो गई जमा। कौन बनाएगा ये जमा वाली जो इस्म की जमा बनाने का तरीका, ये कौन स्लाइड ये रिवाइज कराएगा? देखिए, जो आज करा रहा होगा ना, इसका मतलब है कल उसका क्विज बहुत अच्छा होने वाला है। तो आप लोग जो है वो एक दूसरे से सबकत ले जाने की कोशिश कीजिए। रिवाइज कराइए प्लीज, कोई भी ब्रदर सिस्टर, कोई भी। जी सिस्टर नुसरत। मुस्लिमुन दो पेश है, इसके ऊपर मुस्लिमून हो जाएगा ये जमा में, और मुस्लिमन मुस्लिमीन मुस्लिमिन ये भी मुस्लिमीन। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अच्छा, इस्म की अहम तीन निशानियां क्या हैं जी? इस्म में या तो हम कैसे पहचानेंगे, अगर कल क्विज में आपके पास सवाल आ जाता है कि जी ये पहचानिए कि ये जो है ये इस्म है या नहीं है, तो कैसे पहचान सकते हैं? या तो उसके शुरू में लिखा होगा जी, इसके शुरू में या तो अलिफ लाम लगा हुआ होगा, या एंड में तनवीन लगी होगी, या आखिर में वाव नून या नून लगा होगा। जी सिस्टर फातिमा, आपने हैंड रेस किया है, ये स्लाइड आप रिवाइज करा दीजिए प्लीज। अल मुस्लिमु अल मुस्लिमूना अल मुस्लिमा अल मुस्लिमीना अल मुस्लिमी अल मुस्लिमीना। जी जबरदस्त। ठीक हो गया जी। उसके बाद हम जाते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। ठीक है, अब हमने कुछ जमाइर भी पढ़े थे। हु उसका, हुम उन सबका, का आपका, ये मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा। तो ये टुकड़े जो हैं कुरान मजीद में जो है डिफरेंट हरूफ से मिल मिलकर आए, लग लग के आए हैं, और ये तकरीबन हर लाइन में आते हैं। ठीक, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम इनको इस्म, जैसे रब, हम क्या करेंगे, अभी जो हमने हु हुम का ये कुमना पढ़ा है उसको हम इस्म के साथ जोड़ते हैं। ठीक है, ये टेबल बेसिकली उसका कोलैबोरेटिव टेबल है। ठीक है, रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सबका रब, रब्बुका आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब। जी सिस्टर फातिमा आप कराएंगी? जी, जी दो रब्बुहु सिस्टर। उसका रब, रब्बुहुम उन सबका रब, रब्बुका आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब। रब्बुना हमारा रब। जजाकल्ला सिस्टर, आपने टीपीआई किया है ना? जी जी सिस्टर। जजाकल्ला। रुखसान, सिस्टर रुखसाना आपने हैंड रेस किया, आप भी करा दीजिए प्लीज।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سسٹر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربہ اس کا رب، ربہم ان سب کا رب، ربو کا آپ کا رب، ربی میرا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربنا ہمارا رب، ربوہا جزاک اس عورت کا رب. اس عورت کا نام زبردست کر دیا سسٹر. یہ لاسٹ جو سیغہ پڑھا ہے انہوں نے مؤنث کا سیغہ پڑھا ہے، اور یہ بھی ہمیں پتہ ہونا چاہیے. اس ٹیبل میں مینشن نہیں ہے لیکن ہم سب پڑھ چکے ہیں. تو ربوہا اس کے لیے ہم کون سا بایاں ہاتھ یوز کریں گے فیمیل کے لیے، اس عورت کا رب. ٹھیک. اچھا ابھی ہم چلتے ہیں نیکسٹ سلائیڈ میں. کیا بتایا ہوا ہے جی؟ مذکر کے لیے ہوا یوز کرتے ہیں تھرڈ پرسن کے لیے. ٹھیک ہے. اور مؤنث کے لیے کیا یوز کریں گے؟ ہیا یوز کریں گے. ٹھیک. ہوا وہ مرد، ہیا وہ عورت. تو اس کی جو ہے ہم عربی بول چال دیکھ لیتے ہیں ہوا اور ہیا لگا کے مؤنث اور مذکر کی. ٹھیک ہے. ہوا مسلم، وہ مرد کی بات، مذکر کی بات ہو رہی ہے. ہیا مسلمہ فیمیل کی، مؤنث کی بات ہو رہی ہے. اور یہ والی بایاں ہاتھ یوز کریں گے ہم. ٹھیک ہے. بائیں ہاتھ کی ایک فنگر یوز کریں گے. ہوا مومن، ہیا مومنہ، ہوا صالح، ہیا صالحہ، ہوا صابر، ہیا صابرہ، ہوا شاکر، ہیا شاکرہ. جی سسٹر بڑا ٹف کمپٹیشن ہو گیا ہے. جی سسٹر فاطمہ آپ پہلے کرا لیجیے پھر سسٹر رخسانہ کرائیں گے. جی سسٹر، یہاں پہ میں یہ بتانا چاہوں گی کہ جب ہم مذکر کو مؤنث میں تبدیل کرتے ہیں تو اس کو گول تا بڑھا کر، تو اسی بالکل. طرح سے. اور ہیجا جو ہے وہ ہوا کی جگہ عورت کے لیے ہیجا استعمال ہوگا. تو ہوا مسلم ہے یا مسلمہ، ہوا مومن ہے یا مومنہ، ہوا صالح ہے یا صالحہ، ہوا صابر ہے یا صابرہ، ہوا شاکر ہے یا شاکر. جزاک اللہ سسٹر. انہوں نے بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا کہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ جب ہمیں مذکر سے مؤنث بنانا ہوگا تو ہم کیا ایڈ کرتے ہیں؟ گولتا ایڈ کرتے ہیں. اور جب مؤنث کی جمع بنانی ہوتی ہے تو ہم الف تا میں ایڈ کر دیتے ہیں تو وہ مؤنث جمع ہو جاتی ہے. ٹھیک. مسلمون میں اگر گولتا لگا دی تو وہ مؤنث بن گیا. ٹھیک ہو گیا. اچھا مؤنث کی مثال ہم بہت ہی فیمس جو اس سے یاد رکھ سکتے ہیں کہ جی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا. ٹھیک. ہم ایسے مذکر کے لیے تو ہم کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، جیسے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا. تو ان ایگزامپل سے، ان مثالوں سے ہم یاد رکھ سکتے ہیں کہ جی انہو ہے تو وہ میل مذکر کے لیے ہے اور انہا ہے تو وہ مؤنث کے لیے ہے. ٹھیک ہے جی. اب نیکسٹ ہمارے پاس ہے مؤنث کا صیغہ جو ہے اس کا ٹیبل ہے. ٹھیک ہے. ربوہا اس عورت کا رب، دینوہا اس عورت کا دین، کتابوہا اس عورت کی کتاب. جی کون ریوائز کرائے گا؟ سسٹر رخسانہ آپ ریوائز کرا دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربوہا اس عورت کا رب، دینوہا اس عورت کا دین، کتابوہا اس عورت کی کتاب. جزاک اللہ سسٹر. اچھا مذکر سے مؤنث کیسے بنایا ہے ہم نے؟ جی ابھی ہم نے دیکھے کچھ مؤنث کے صیغے. اب دونوں کا کمبائن، مذکر اور مؤنث کا کمبائن ٹیبل دیکھ لیتے ہیں. میں ٹھیک کرواؤں؟ ہے. یہ کون کس نے میں بولا ہے؟ یہ کون سی سسٹر؟ رخسانہ. جی سسٹر رخسانہ آپ کرا لیں. فیمس تھا نہیں، آپ کرا لیں. ربوہو اس مرد کا رب، ربوہا اس عورت کا رب، دینوہو اس مرد کا دین، دینوہا اس عورت کا دین، کتابوہو اس مرد کی کتاب، کتابوہا اس عورت کی کتاب، رسولوہو اس مرد کا رسول، رسولوہا اس عورت کا رسول، اسموہو اس مرد کا نام، اسموہا اس عورت کا نام. جزاک اللہ سسٹر. جزاک اللہ. ماشاء اللہ زبردست ہو گیا یہ. اس کے بعد ہم جاتے ہیں نیکسٹ سلائیڈ پہ، وہ ہم کرا لیں گے سسٹر فاطمہ سے. ٹھیک ہے. جی اب جیسے جمع مؤنث کیسے بناتے ہیں؟ مسلمتن، جیسے جی گول تا کی جگہ گول مؤنث تا کی ہٹا کے جمع الف. بنانے کے لیے گولتا ہٹا کر اور الف تا لگا دیتے ہیں. لگا اسی دیتے ہیں. طرح مسلمتن مسلماتن، مومنتن مومناتن، صالحتن صالحاتن، کافرتن کافراتن، مشرکتن مشرکات. جزاک اللہ سسٹر. زبردست ہو گیا ماشاءاللہ. میرے خیال سے صرف آپ دو لوگوں کی بہت زبردست تیاری ہے انشاءاللہ کوئی اس کے لیے. حروف جو ہے ہم نے پڑھا ہے اسم اور فعل کے علاوہ جو بھی چیز ہم انکاؤنٹر کر ہمیں مل رہی ہے بیچ میں، وہ ہم حروف ان کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے کہ لا لی کا ہم نے میننگ معنی پڑھا تھا لیے، من کا ہم نے مطلب پڑھا تھا سے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے ہم نے من کو یاد رکھا ہوا تھا، ان کا مطلب ہم نے پڑھا تھا سے اور بارے میں. ان کو ہم نے کس سے یاد رکھا ہوا ہے؟ کس فریز سے یاد رکھا ہوا ہے؟ انہو انہا جی جزاک رضی اللہ. اللہ تعالیٰ عنہ، رضی انہو اللہ اور رضی عنہ اللہ رضی. عنہ. جزاک اللہ سسٹر. یہ زبردست ہو گیا. آپ کا بیچ میں ٹیسٹ بھی ہوتا جائے گا ساتھ ساتھ. صرف 3 نئے الفاظ جو ہیں وہ کون کون سے؟ اور 3 نئے الفاظ ہم نے لی پڑھا تھا لیے. ٹھیک ہے. الحمدللہ سے ہم نے یاد رکھا تھا. من ہم نے یاد رکھا، من مطلب سے، اس کو ہم نے یاد رکھا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ان
کا مطلب بھی سے ہوتا ہے اور اس کو ہم نے یاد رکھا ہے رضی اللہ عنہ یا رضی اللہ عنہا سے. ٹھیک ہو گیا. اب ہم ان کے ٹیبلز کریں گے. جی کون کرائے گا یہ ٹیبلز؟ اور یہ پلیز ٹی پی آئی کے ساتھ کریے گا سسٹر میں کرا فاطمہ کرا. جی سسٹر فاطمہ آپ کرا جی. لیجیے. لہو اس کے لیے، لہم ان سب کے لیے، لاکا آپ کے لیے، لی میرے لیے، لکم آپ کے لیے، آپ سب کے لیے، لنا ہمارے لیے، منہ اس سے، منہ ان سب سے، من کا آپ سے، منی مجھ سے، منکم آپ سب سے، منا ہم سے، منہا اس عورت سے، انہو اس سے، انہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، انکم آپ سب سے، انا ہم سے، انہا اس عورت سے. جزاک اللہ. زبردست ہو گیا سسٹر. سسٹر رخسانہ آپ بھی کرا لیجیے پلیز. یہ بہت امپورٹنٹ ٹیبل ہے. جی لاہو ایک سیکنڈ میں دور بول لوں. لاہو اس کے لیے، لاہم ان سب کے لیے، لکا آپ کے لیے، لی میرے لیے، لاکم آپ سب کے لیے، لنا ہمارے لیے، لاہا اس عورت کے لیے، منہو اس سے، منہم ان سب سے، من کا آپ سے، منی مجھ سے، منکم آپ سب سے، منا ہم سے، منہا اس میہا اس عورت سے. آگے انہو اس سے، انہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، انکم آپ سب سے، انا ہم سے، آہا اس سے، انہا اس عورت سے. انہا سوری ہاں اس عورت سے. جزاک اللہ. ماشاء اللہ سسٹر زبردست ہو گیا. نیکسٹ جائیں گے جی ہم. ایک اور ٹیبل ہے. اچھا یہ جو ٹیبلز ہیں یہ اس لیے امپورٹنٹ ہے یہ کہ بہت ہزاروں کی تعداد میں، جیسے پچھلا والا جو ٹیبل پڑا تقریباً 5000 مرتبہ قرآن میں ریپیٹ ہوئے ہیں یہ ورڈز. ٹھیک ہے یہ حروف. اور اسی طرح یہ والا جو ٹیبل ہے یہ تقریباً مور اور لیس جو ہے 3500 کے قریب جو ہے یہ ریپیٹ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. یہ والا ٹیبل بھی آپ ہی دونوں کرائیں گی اور کوئی نہیں کرانا چاہتا ہے اور کسی کی بھی تیاری نہیں ہے کوئی اس کی؟ چلیں سسٹر آپ کرا لیں. سسٹر رخسانہ آپ کرا لیجیے پھر سسٹر فاطمہ سے کرا لیں. جی بیہی اس کے ساتھ، بیہم ان سب کے ساتھ، بی کا آپ سے، بی مجھ سے، بیکم آپ سب سے، بنا ہم سے، بی ہا اس عورت سے، فیہی اس میں، فیہم ان سب سے، فی کا آپ میں، فیا مجھ میں، فیکم آپ سب میں، فینا ہم سب میں، فی ہا اس میں اس عورت میں، علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ ہم پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم یہ سب ہم نے پر. اچھا ایک منٹ سسٹر. یہ ہم نے جان بوجھ کے رکھا ہے تاکہ آپ کا ٹیسٹ ہو جائے کوئی اس سے پہلے. علیہ کا کیا پڑھا آپ نے؟ علیہ کیا ہوتا ہے؟ علیہ مجھ پہ، مجھ میں نے پر. یہی پڑھا ہے مجھ پہ. اچھا دیکھیں علیہ یہاں پہ نا ہم پر لکھا ہوا ہے یہ ہاں غلط ہے. جی. ٹھیک ہے. علیہ مجھ پر. جی کنٹینیو کریں. وہی ہاں علینا ہم پر میں نے یہی پڑھا ہے. علینا ہم پر، علیہ اس عورت پر. جزاک اللہ سسٹر زبردست ہو گیا. ٹھیک ہے. یہ سسٹر رخسانہ نے کرا لیا ہے. سسٹر فاطمہ آپ بھی کرا لیجیے پلیز یہ ٹیبل. جی بہی، بہی اس کے ساتھ، بہم اس سے، بہم ان سب سے، بی کا آپ سے، بی مجھ سے، بیکم آپ سب سے، بنا ہم سب سے، ہم بیہا اس عورت سے، فی ہی اس میں، فی ہم ان سب میں، فی کا آپ میں، فیجا مجھ میں، فیکم آپ سب میں، فینا ہم سب میں، فیہا اس عورت میں، علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم سب پر، علیہا اس عورت میں. جزاک اللہ سسٹر زبردست ہو گیا. ٹی پی آئی بھی پلیز ساتھ ساتھ کرتے جائیں تاکہ جی کہیں پہ بھی کنفیوژن، کچھ غلط ہے، کچھ مسپرنٹ ہے، کچھ بھی ہے تو بس فلو میں پڑھنا نہیں ہے، اس کو سمجھنا ہے کہ علیہ. ٹھیک ہے. بہت بہت مبارک ہو. ایک اور سسٹر نے ہینڈ ریز کیا ہے. جی سسٹر نیکسٹ ٹیبل آپ سے کرائیں گے. دیکھیں 3 اور حروف لے لیتے ہیں. الا، الا مطلب طرف. اس کو ہم کس فریز سے یاد رکھتے ہیں؟ ان للہ و انا الیہ راجعون. بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور ہمیں اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، پلٹنا ہے. ماں کا مطلب ہے ساتھ، اور ہم اس کو کس فریز سے یاد رکھتے ہیں؟ ان اللہ مع الصابرین. اندا کا مطلب ہے پاس، اور ہم اسے کس فریز سے یاد رکھتے ہیں؟ کم ریال اندک، یعنی کتنے ریال ہیں آپ کے پاس. ٹھیک ہو گیا جی. اب یہ والا جو ٹیبل ہے الا، مع اور اندا کا ضمائر کے ساتھ، یہ سسٹر ریحانہ کرائیں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سسٹر. جی الیہ اس کی طرف، علیہم ان سب کی طرف، علیکا آپ کی طرف، علی یا میری طرف، الیکم آپ سب کی طرف، الینا ہماری طرف، معہو اس کے ساتھ، معہم ان سب کے ساتھ، معاکا آپ کے ساتھ، معی میرے ساتھ، معاکم آپ سب کے ساتھ، معنا ہمارے ساتھ.
इंदहु उसके पास, इंदहुम उन सबके पास, इंदका आपके पास, इंदी मेरे पास, सॉरी मेरे पास, इंदकुम आपके पास, इंदना हमारे पास। जी जजाकल्ला सिस्टर, एक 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 चीज करेक्ट करनी है सिस्टर यहाँ ना, देखिए इसको ना सही पढ़ें, ये इला, इला अलिफ वाला हमजा जेर इला वाला, और अला जो है वो दो डिफरेंट हर्फ हैं, ठीक है, दो डिफरेंट हरूफ हैं ये, ठीक है। आप इलई ही इलई हिम पढ़ेंगी, ये टेबल अला का नहीं है, अलई हिम नहीं पढ़ेंगी इसको, ये इलई ही इलई हिम इलई का इलैया इलैकुम इलैना होगा, ठीक है सिस्टर। इलैहि इलैहिम इलैका इलैया इलैकुम इलैना इलैना, जी ठीक हो गया। इसका मतलब होता है, इला का मतलब होता है तरफ, ठीक है, और अला का तरफ। मतलब होता है पर, ठीक है सिस्टर। जी ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह सिस्टर। नेक्स्ट हम लेते हैं जी, कौन सिस्टर आसिया गुलजार, जी आप करा लीजिए प्लीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलाई इलाही इसकी तरफ, इलाहिम इन सब की तरफ, इलाई का आपकी तरफ, इलैया मेरी तरफ, इलैकुम आप सब की तरफ, इलैना हमारी तरफ, इलैहा इस औरत की तरफ, माआहु इसके साथ, माआहुम इन सब के साथ, माआ का आपके साथ, माइया माई मेरे साथ, माआकुम आप सब के साथ, माआना हमारे साथ, माआहा उस मोनस औरत उस औरत के साथ, इंदहु इनके पास, इंदहुम इन सबके पास, इंदा का आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदकुम आप सबके पास, इंदना हमारे पास, इंदहा उस मोनस के पास। जज़ाकल्लाह सिस्टर, जबरदस्त हो गया। अब हम नेक्स्ट टेबल पे जाते हैं, फिर दूसरी सिस्टर्स को भी चांस देंगे। सिस्टर्स ब्रदर्स भी आ सकते हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ सिस्टर्स को ही चांस मिलेगा। जी, हुरूफ जर यानी प्रिपोजिशंस क्या होते हैं, ला ली मिन अन बी फी अला इला मा इंदा, ये सब हमने पढ़े हुरूफ जर में, ठीक है। अच्छा, हुरूफ जर जो हैं उनको कैसे आइडेंटिफाई करते हैं जी, हुरूफ जर जो है वो अलग अलग जबान में अलग अलग होता है, ठीक है। आमनतु बिल्लाही, कुछ दफा ऐसा भी होगा कि हुरूफ जर अरबी में होगा लेकिन जो है दूसरी जबान में उसी सेंटेंस में नहीं होगा, जैसे इग़फिर ली फॉरगिव मी, ठीक है, ली लगा हुआ इसमें, उसमें नहीं है हुरूफ जर इंग्लिश में। सीधा रहा, हुरूफ जर कभी अरबी में नहीं होगा मगर दूसरी जबान में जरूरी है, जैसे वर्हमनी एक फ्रेज है, हैव मर्सी ऑन मी हो जाएगा, ठीक है, इंग्लिश में होगा, अरबी में नहीं है, ठीक है। उसके बाद हुरूफ जर बदलने से यदि मानी तब्दील हो जाते हैं, बिल्कुल तब्दील हो जाते हैं, लकड़ी से मारा और लकड़ी को मारा में बहुत डिफरेंस है, अगर से को से रिप्लेस कर दूं तो बहुत फर्क हो जाएगा। इसी तरह इंग्लिश में होगा गेट, अलग कॉन्टेक्स्ट में यूज होगा, गेट इन अलग कॉन्टेक्स्ट में, गेट आउट अलग कॉन्टेक्स्ट में। और इसकी एक एग्जांपल बहुत ये जो हमने कोर्स में पढ़ी थी वो क्या थी, फसल्ली ली का, ठीक है, या सल्ली अला मोहम्मद, तो दोनों जगह पे हुरूफ जर की वजह से मानी तब्दील हो जाता है। एक में होता है कि जी सल्ली अला मोहम्मद, दुरूद भेजे, रहमत भेजे हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और एक जगह हो जाता है फसल्ली ली रब्बिका, अपने रब के लिए नमाज पढ़िए, ठीक है। अच्छा, अब हमने कुछ पढ़े थे अस्मा इशारा, ठीक है, तो ये भी स्लाइड, एक मिनट, हाजा जो है ये के लिए यूज होता है, और ये हर जबान में ही होते हैं, ये दिस दैट बोलते हैं हम लोग, वो सब, तो इसी तरह अरबी में भी हाजा ये के लिए यूज होगा, हा उलाई ये सब के लिए यूज होगा, जालिका वो के लिए यूज होगा, उलाई का वो सब के लिए यूज होगा। जी सिस्टर, कौन सिस्टर कराएंगे? चलिए सिस्टर आसिया को चांस देता है, जी प्लीज सिस्टर, ये स्लाइड रिवाइज हाजा करें। हाजा ये, हाउलाई ये सब, जालिका वो, उलाई का और वो सब, और तिल का भी मेरे ख्याल से वो यूज होता है सिस्टर वो मोनस के आएगा लिए। नेक्स्ट स्लाइड में जी, एक मिनट आप ही करा दीजिए, आपने बोला है तो आप कराइए हाजा ये, हाजी ही ये मोनस के लिए इस्तेमाल होगा, मोनस में। जालिका वो, और तिल का मोनस के लिए वो। जी, बस इसको हम जो है इंक्लाइन पॉइंट करेंगे ना, स्ट्रेट पॉइंट नहीं करेंगे, ठीक है, जो मोनस वाला होगा, ठीक है, जी बस जालिका वाला और तिलका वाला, इसको हम इंक्लाइन पॉइंट करेंगे, ठीक है, यानी बीच जी में, सही ना, इस जी तरफ और ना उस तरफ, 90 पे नहीं बनाएंगे, ठीक। जी। चलिए जी, नेक्स्ट हो गया, थैंक यू जजाकल्ला सिस्टर। चलिए अब हम एक आध मिनट का ब्रेक लेंगे, ठीक है, आप लोग सब तैयारी करें, आगे वाले लेसन्स की ग्रामर रिपीट होगी इंशाल्लाह 11 से 20 तक की, ठीक, 1-2 मिनट का ब्रेक ले लेते हैं बस।
जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलिए आगे के असबाब देखते हैं। ठीक हो गया। अरबी में अक्सर ठीक है, वो हमने फेल पढ़े थे अरबी में। ठीक है, सबको आवाज आ रही है? जी जी आ रही है। ठीक है। अरबी में हमने पढ़े थे अफ़ाल भी। आगे अभी हमने इस्म डिस्कस किया, हमने जमा, वाहिद, जमा और मुज़क्कर मुअन्नस ये सब देखा। अब हम देख लेते हैं जी अफ़आल। ठीक है, अरबी में अक्सर फेल जो है वो 3 हुर्फ से बनते हैं या सलासी मुजर्रद भी कहते हैं इनको, जैसे फ़अला, फ़तहा, नसरा, दरबा। ठीक हो गया जी। फेल की 3 किस्में। फेल माजी जो है वो कौन सा होता है? परफेक्ट टेंस, जो हो गया है, जो काम कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, ये जुमला मेंशन करेगा कि वो काम कंप्लीट हो चुका। ठीक हो गया। उसके बाद जो है क्या कहते हैं, हाँ, फेल मुदारे है जो अभी तक नहीं हुआ है, हो रहा है या होगा। ठीक। उसके बाद है जी फेल अमर, हुक्म देना या गुजारिश करना। इसको कंप्लीट अगर कहेंगे तो कहेंगे फेल अमर व नहीं। ठीक। उसके बाद जी हम नेक्स्ट स्लाइड पे जाते हैं। और नेक्स्ट स्लाइड क्या है हमारे पास? फेल मादी होगा डेफिनेटली। ठीक है, पहला सेट आ गया हमारे पास अफ़आल का। फ़अला सलासी मुजर्रद का। फ़अला उसने किया, फ़तहा उसने खोला, जअला उसने बनाया। जी कौन सी सिस्टर रिवाइज कराएंगी? सिस्टर आसिया। जी सिस्टर आसिया आप रिवाइज कराइए। पूरा फाला का पूरा टेबल के यही बस जो लिखा ये हुआ है। वाली स्लाइड रिवाइज कराइए, आगे आएगा ठीक टेबल भी इंशाल्लाह। ठीक है। फाला इसने किया, फतह इसने खोला, जाअला इसने बनाया। ठीक हो गया। सिस्टर रुखसाना आप भी रिवाइज करा लीजिए प्लीज। फाला उसने किया, फतहा उसने खोला, जाअला उसने बनाया। जज़ाकल्लाह। सिस्टर फातिमा आप भी करा लीजिए प्लीज। जी, फ़अला उसने किया, फ़तहा उसने खोला, जअला उसने बनाया। ठीक हो गया, जबरदस्त हो गया। जज़ाकल्लाह सिस्टर्स, आप ही तीनों में ख्याल से फर्स्ट पोजीशन जो है वो लेके आएंगी क्विज में। और जी ये टेबल आ गया पूरा फ़अला का। ठीक है जी। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतू मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। जी कौन सी सिस्टर कराएंगी? ठीक है, सिस्टर रुखसाना आप करा लीजिए सबसे पहले। फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतुम मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया, फालत उस औरत ने किया। जज़ाकल्लाह, जबरदस्त हो गया। इन्होंने देखे फीमेल मोनस सीगा भी ऐड किया है और बिल्कुल इसी तरह करना है, लेकिन इसमें हिया लगा लें तो ज्यादा क्लेरिफिकेशन हो जाएगी। हिया फ़अलत। ठीक हो गया सिस्टर। अब नेक्स्ट सिस्टर फातिमा आप करा लीजिए प्लीज। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतुम मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया, या फ़अलत उस औरत ने किया। जबरदस्त, जज़ाकल्लाह सिस्टर। नेक्स्ट हम जाएंगे जी फतहा पे। ठीक है, फतहा उसने खोला, फतहू उन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, फतहतू मैंने खोला, फतहतुम आप सब ने खोला, फतहना हम सब ने खोला, और फतहा उस औरत ने खोला। ठीक है जी। सिस्टर आसिया आप करा लीजिए पहले ये वाला टेबल। फतह इसने खोला, फतहू इन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, फतहतू मैंने खोला, फतहतुम आप सबने खोला, फतहना हम सब ने खोला, फतहा उस औरत फतहत, ने। फतहत सॉरी, फतहत। सॉरी, हाँ जी, फतहत ही था। फतहत ठीक उस औरत ने खोला। जी। जी सिस्टर रुखसाना आप करा लीजिए यही वाला टेबल। फतहा उसने खोला, फतहू उन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, फतहतु मैंने खोला, फतहतुम आप सब ने खोला, फतहना हम सब ने खोला, हिया फतहत उस औरत ने खोला। जज़ाकल्लाह। सिस्टर रिहाना आपका भी हैंड रेज हुआ है, आप भी करा लीजिए प्लीज। जी, फतहा उसने खोला, फतहू उन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, सॉरी, फतहता आपने खोला, फतहतु मैंने खोला, फतहतुम आप सब ने खोला, फतहना हम सब ने खोला। वो इशारे में थोड़ा कंफ्यूज हो गई थी इसलिए। किया फतहत। जी जी, हिया फतहत उस औरत ने खोला। ठीक। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब हम जाएंगे, अच्छा सिस्टर फातिमा आपने भी कराना है, ये आपका भी हैंड रेज हुआ है। अच्छा जी, करा करा लीजिए, देती हूँ। करा लीजिए, करा लीजिए। फतहा उसने खोला, फतहू उन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, फतहतु मैंने खोला, फतहतुम आप सब ने खोला, फतहना हम सब ने खोला, या फतहत उस औरत ने खोला। जज़ाकल्लाह। ठीक है, अब आ गया जी जाला। जाला उसने बनाया, जालू उन सब ने बनाया, जालता आपने बनाया, जालतू मैंने बनाया, जालतुम आप सब ने बनाया, जालना हम सब ने बनाया। जी और हिया जालत उस औरत ने बनाया। जी कौन सी सिस्टर रिवाइज कराएंगे? सिस्टर रुखसाना आप करा लीजिए।
جالا اس نے بنایا، جالو ان سب نے بنایا، جالتا آپ نے بنایا، جالتم میں نے بنایا، جالتم آپ سب نے بنایا، جالنا ہم سب نے بنایا، ہیا جالت اس عورت نے بنایا۔ زبردست ہو گیا ماشاء اللہ. سسٹر فاطمہ آپ بھی کرا دیجیے پلیز. جی، جالا اس نے بنایا، جالو ان سب نے بنایا، جالتا آپ نے بنایا، جالتو میں نے بنایا، جالتم آپ سب نے بنایا، جالنا ہم سب نے بنایا، یا جالت اس عورت نے بنایا۔ جزاک اللہ سسٹر. اس کے بعد جی ہمارے پاس دوسرا سیٹ آ گیا ہے فعل افعال کا. نفر و مدد کی اس نے، یا اس نے مدد کی. خلقہ اس نے پیدا کیا. عبدا اس نے عبادت کی. ذکر اس نے یاد کیا. ٹھیک ہے جی، اس کے ٹیبلز کرا لیتے ہیں ڈائریکٹ. اچھا جی، دونوں سسٹرز کے ہاتھ ریز ہوئے ہیں. ٹھیک ہے سسٹر رخسانہ پہلے کرا لیجیے. نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی، یا نصرت اس عورت نے مدد کی۔ جی جزاک اللہ ماشاء اللہ سسٹر، آپ بنا رو رہی ہیں. سسٹر فاطمہ آپ بھی کرائیے پلیز. نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی، ہے نصرت اس عورت نے مدد کی۔ جی جزاک اللہ ماشاء اللہ سسٹر. ٹھیک ہو گیا. اب ہمارے پاس ہے جی خلق کا ٹیبل. خلق اس نے پیدا کیا، خلق ان سب نے پیدا کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلق میں نے پیدا کیا، خلق تم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا، اور ہی خلقت اس عورت نے پیدا کیا. ٹھیک ہے جی. تو اگر یہ عربی بول چال میں آ جائے گا کہ تو آپ لوگ کیا جواب دیں گے؟ نعم میں جواب دیں گے یا ماں میں جواب دیں گے اس کا؟ ماں میں۔ ماں میں۔ ماں میں۔ ماں میں جواب دیں گے نا، بالکل ٹھیک ہو گیا. نہیں میں جواب دیں گے، ٹھیک ہو گیا جی. کون سی سسٹر ریوائز کرائیں گی آج کے بردرس؟ کوئی نہیں ہے آج کے پارٹیسپینٹس میں جو ریوائز کرانا چاہیں گے؟ کسی نے نہیں پریکٹس کی ہوئی؟ میں کرا دوں؟ سسٹر آپ تو کرا رہی ہیں نا، چلے آپ کرا دیجیے سسٹر فاطمہ. خلقہ اس نے پیدا کیا، خلق ان سب نے پیدا کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلقتو میں نے پیدا کیا، خلقتم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا، ہے یا خلقت اس عورت نے پیدا کیا۔ جزاک اللہ. دوسری سسٹر آسیہ کا بھی ہینڈ ریز ہوا، پلیز آپ کرا دیجیے. جی جی. خالقہ اس نے پیدا کیا، خالق ان سب نے پیدا کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلقتو میں نے پیدا کیا، خلقتم سوری خلقتم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا، ہیا خلقت اس مونس نے پیدا کیا۔ جی یہ بردر کا اماد جی آپ کرائیے پلیز. انمیوٹ کیجیے اپنے آپ کو. خلقہ اس نے پیدا کیا، خلقو ان سب نے پیدا کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلقتو میں نے پیدا کیا، خلقتم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا۔ جزاک اللہ. یہ بھی بردر نہیں نکلے، یہ بھی سسٹر نکلے ہیں. ٹھیک ہے، اس جو کل کوئز ہوگا انشاءاللہ تو اس میں ساری سسٹرز ہی جو ہیں وہ فرسٹ آ جائیں گی، پھر اس کا مطلب ہے. ٹھیک ہو گیا. زکرہ کا ٹیبل آ گیا جی. یہ کون کرائے گا؟ سسٹر رخسانہ. سسٹر رخسانہ آپ کرا لیجیے پلیز. ذکر اس نے ذکر کیا، ذکر اس نے ذکر کیا، ذکر ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتم میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا، یا ذکرت اس عورت نے ذکر کیا۔ جی سسٹر فاطمہ آپ کرا لیجیے. جزاک اللہ سسٹر ماشاء اللہ. جی سسٹر فاطمہ آپ کرا لیجیے پلیز. ذکرہ اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا، ذکر ہے یا ذکرت اس عورت نے ذکر کیا۔ جزاک اللہ سسٹر. زبردست ہو گیا. اب ہم عبدہ پہ آئے ہیں. عبدہ اس نے عبادت کی، عبد ان سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبدتم آپ سب نے عبادت کی، عبدنا ہم سب نے عبادت کی، اور یہ عبدت اس عورت نے عبادت کی. جی یہ دو سسٹر جو ہے نا بالکل کانسٹنٹ ہو گئی ہیں، اور اس کا مطلب اوکے یہ اماد. ٹھیک ہے آپ کرا لیجیے سسٹر. عبادہ اس نے عبادت کی، عبدو ان سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبدتم آپ سب نے عبادت کی، عبدنا ہم سب نے عبادت کی۔ جزاک اللہ ماشاء اللہ. اس کے علاوہ جی ٹھیک ہے سسٹر نصرت آپ کرا لیجیے پلیز. آپ بھی کرا لیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابدا اس نے عبادت کی، ابدو ان سب نے عبادت کی، ابدتا آپ نے عبادت کی، ابدتو میں نے عبادت کی،
ابدتم آپ سب نے عبادت کی، ابدنا ہم سب نے عبادت کی، ہیا ابدت اس عورت نے عبادت کی. ٹھیک ہو گیا، جزاک اللہ، زبردست ہو گیا ماشاءاللہ. سسٹر نصرت نے بھی کرا لیا. ٹھیک ہے، تیسرا سیٹ دیکھتے ہیں ہم. ضربا اس نے مارا، سمیا اس نے سنا، علیما اس نے جانا، عمیلا اس نے عمل کیا. ٹھیک ہے جی، اب ہم ان سب کے ٹیبلز کرتے ہیں باری باری. اور اب سسٹر رخسانہ اور جو سسٹر فاطمہ ہیں ان کے علاوہ کسی کو چانس دیں گے. ٹھیک ہے، یہ سسٹر ریحانہ آپ کر لیجیے یہ پلیز ضربا کا ٹیبل. جی. ضربا اس نے مارا، ضربو ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتم میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا، ہی ضربت اس عورت نے مارا. جی جزاک اللہ ماشاءاللہ سسٹر. پی پی آئی کرتے جائیں گے تو مشکل نہیں ہوگی، یاد رہیں گے آپ کو معنی ساتھ ساتھ. ٹھیک ہے، سمیہ کا ٹیبل اس نے سنا، یہ کون کرائے گا جی؟ ایک منٹ، سسٹر آسیہ آپ کرا لیجیے. سمع اس نے سنا، سمعو ان سب نے سنا، سمعتا آپ نے سنا، سمعتو میں نے سنا، سمعتم آپ سب نے سنا، سمعنا ہم سب نے سنا، سمعہ یا سمیعت سمیات سوری سمیعت یا سمیعت سمیعت. سمیعت. جی جزاک اللہ سسٹر. اب سسٹر اماد آپ کرا لیجیے پلیز یہی ٹیبل. سمیا اس نے سنا، سمیو ان سب نے سنا، سمیتا آپ نے سنا، سمیتو میں نے سنا، سمیتم آپ سب نے سنا، سمینا ہم سب نے سنا. جزاک اللہ ماشاء اللہ سسٹر. چلے اب ہم نیکسٹ ٹیبل پہ جائیں گے اور پھر ہم کسی اور کو چانس دیں گے. علیما، علیما اس نے جانا. جی یہ کون کرائے گا؟ سسٹر ریحانہ آپ کرا لیجیے. جی. علیما اس نے جانا، علیمو ان سب نے جانا، علمتا آپ نے جانا، علمتو میں نے جانا، علمتم آپ سب نے جانا، علمنا ہم نے جانا، ہیا علیمت عالمت ہیا عالمت علیمت اس عورت نے جانی. جزاک اللہ. سسٹر نصرت آپ بھی کرا لیجیے والا علیما کا ٹیبل. جی سسٹر نصرت انمیوٹ کیجیے کائنڈلی. اچھا تو پھر اگر سسٹر نصرت نہیں کر پا رہی ہیں تو ہم کسی اور کو چانس دیتے ہیں. جی سسٹر فاطمہ آپ کرا لیجیے. عالمہ اس نے جانا، علم ان سب نے جانا، علمتا آپ نے جانا، علمتو میں نے جانا، علمتم آپ سب نے جانا، علمنا ہم سب نے جانا، ہے علمت اس عورت نے جانا. ٹھیک ہو گیا، زبردست. جزاک اللہ ماشاء اللہ سسٹر، آپ لوگوں کی پریکٹس ماشاء اللہ سے اچھی ہے. انشاءاللہ آپ لوگوں کا کوئز بھی اچھا جائے گا. عمیلا اس نے عمل کیا. جی سسٹر اماد آپ کرا لیجیے والا. عاملہ اس نے عمل کیا، عاملو ان سب نے عمل کیا، علمتا آپ نے عمل عملتا کیا، عملتا آپ نے عمل کیا، عملتو میں نے عمل کیا، عملتم آپ سب نے عمل کیا، عملنا ہم سب نے عمل کیا. جزاک اللہ سسٹر، آواز بریک ہو گئی ہے. نیکسٹ ہم جائیں گے امیلا کا ٹیبل کوئی اور بھی ریپیٹ کرا دے. ایک منٹ میں کرا دیتی ہوں. ایک منٹ سسٹر میں نام لے لیتی ہوں ورنہ کنفیوژن ہو جائے گی. جی سسٹر فاطمہ کرائیں گی یا سسٹر آسیہ کرائیں؟ ہاں سسٹر فاطمہ کرا دیں، پھر سسٹر رخسانہ سے کرا لیتے ہیں. عاملہ اس نے عمل کیا، عملو ان سب نے عمل کیا، عملتا آپ نے عمل کیا، عملتو میں نے عمل کیا، عملتم آپ سب نے عمل کیا، عملنا ہم سب نے عمل کیا، ہے علمت اس عورت نے عمل کیا. جزاک اللہ. جی سسٹر رخسانہ آپ بھی کرا لیجیے. عمیلا اس نے عمل کیا، عملو ان سب نے عمل کیا، عملتا میں نے آپ نے عمل کیا، عملتو میں نے عمل کیا، عملتم آپ سب نے عمل کیا، عملنا ہم سب نے عمل کیا، ہیا عملت اس عورت نے عمل کیا. جزاک اللہ سسٹر. نیکسٹ سلائڈ پہ جاتے ہیں. جی فیل کے ہم نے 4 نمونے کون سے پڑھے ہیں؟ فیل کے ہم نے 4 نمونے پڑھے ہیں. فتح یفتح یفتح، نصر ینصر، انصر، ضرب یضرب، اضرب، سمع یسمع، اسمع. زیادہ تر افعال جو ہیں وہ ہم نے انہی باب سٹائلز پہ ابھی پڑھے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم نیکسٹ دیکھتے ہیں. جی کمپلیٹ ٹیبل دیکھیں گے. ماضی، مضارع، امر و نہی اور اسم فاعل، اسم فعل، اسم مفعول. ٹھیک ہے، یہ اب بہت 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 زیادہ پریکٹس کرنے والے بہت امپورٹنٹ ٹیبلز ہیں.
तो एक मिनट, ये जो भी स्टार्ट कराएगा ये कंप्लीट रिवाइज कराएंगे पूरा, ठीक है। सिस्टर फिर मैं अमरवन, कराती एक मिनट सिस्टर, कौन सी सिस्टर ने मैं बोला है? फातिमा। फातिमा जी, सिस्टर आप कराइए। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया, यफ़अलु वो करता है, यफ़अलूना वो करते हैं, तफ़अलु आप करते हो, अफ़अलु मैं करता हूँ, तफ़अलूना आप सब करते हो, नफ़अलु हम सब करते हैं। इफ़अल कर, इफ़अलु करो, ला तफ़अल मत कर, ला तफ़अलु मत करो। फ़ाइल करने वाला, मफ़ऊल जिस पर असर पड़े, फ़ेल कर, करना। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब करा दें, सिस्टर फातिमा हो गई, अब करा दें जी सिस्टर अमाद, आप करा दीजिए प्लीज के टेबल। फाला इसने किया, फालू इन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया। यफआलू वो करता है, यफआलूना वो सब करते हैं, तफआलू आप करते हैं, अफआलू मैं करता हूँ, तफआलूना आप सब करते हैं, नफआलू हम सब करते हैं। इफअल कर, इफआलू करो, ला तफअल मत कर, ला तफआलू मत करो। फाइल कर करने वाला, मफूल जिस पर असर पड़े, फाइल करना। फाइल करने वाला, मफऊल जिस पर असर पड़ा काम का, और फेल फ़ेल करना। करना। ठीक हो गया जी? ठीक है, अब ये सिस्टर नुसरत आप भी करा लीजिए प्लीज। फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया, या फालत उस औरत ने किया। यफअलू वो करता है, यफअलूना वो सब करते हैं, तफअलू आप करते हैं, अफअलू मैं करता हूँ, तफअलूना आप सब करते हैं, नफअलू हम सब करते हैं, हिया तफअल वो औरत करती है। इफअल कर, इफअलू करो, ला तफअल मत कर, ला तफअलू मत करो। फाइल करने वाला, मफऊल जिस पर किया गया, फेल करना। माशाल्लाह सिस्टर, माशाल्लाह, ये हो गया, ये टेबल 3 लोगों ने रिवाइज कराया। नेक्स्ट जो है हम मोनस के सीगे भी देख लेते हैं, इसी वाले फेल के, ठीक है। जैसे हमने कहा हुआ फ़अला, वो मर्द करता है या किया उसने, ठीक है, तो हिया फ़अलत उस औरत ने किया, ठीक है। हुआ यफ़अलु वो और मर्द करता है या करेगा, हिया तफ़अलु वो औरत करती है या करेगी। ठीक हो गया। कौन? ओके सिस्टर रेहाना आप करा लीजिए प्लीज ये वाला, ये स्लाइड रिवाइज कराइए। जी, फ़अला, फ़अलतु, फ़अला मुज़क्कर, मुज़क्कर उस मुज़क्कर ने किया, फ़अलत उस औरत ने किया, यफ़अलु वो करता है मुज़क्कर, तफ़अलु वो औरत करती है। जी, हुआ और हिया इसलिए लगाया हुआ ताकि आपको आसानी हो रिमेम्बरेंस में, याद रखने में, ठीक है कि? जी ठीक जज़ाकल्लाह ठीक। सिस्टर। अब जी ये वाली स्लाइड, जैसे हुआ फतहा, हुआ फतहा, हिया फतहत, ठीक है। हुआ यफ्तहु, हिया तफ्तहु। ये वाली स्लाइड कौन रिपीट कराएगा? ये मोनस। मैं करा दूं। जी आप करा दीजिए सिस्टर, बिल्कुल करा दीजिए। हुआ फतहा, हिया फतहत। हुआ यफ्तहु, हिया तफ्तहु। हुआ नसरा, हिया नसरत। हुआ यंसुरु, हिया तंसुरु। हुआ ज़रबा, हिया ज़रबत। हुआ यज़रिबु, हुआ यज़रिबु, हिया तज़रिबु। हुआ समिआ, हिया समिअत। हुआ यस्माउ, हिया तस्माउ। जज़ाकल्लाह, जबरदस्त हो गया सिस्टर। अब जो है हमारे पास नेक्स्ट स्लाइड है जी, नसरा का टेबल है जी हमारे पास, फतह का टेबल है हमारे पास जी। मैं करवाऊं? जी सिस्टर आप करा दीजिए। बिस्मिल्लाह में। फतह उसने खोला, फतहू उन सब ने खोला, फतहता फतहत आपने खोला, फतहता मैंने अच्छा खोला, एक मिनट फतह सिस्टर, नहीं इसमें आपने, ना, हाँ सॉरी। सॉरी, इसमें जो है ना, अच्छा हमने क्या किया, हमारी फ्लुएंसी ऐसे बनी हुई है इन टेबल्स की, जैसे फतहा फतहू फतहता फतहतू, हाँ ठीक है, तो जी इसमें ऐसे ही अच्छा इन्होंने ना यहाँ पे क्या हुआ हुआ, यहाँ पे मोनस का मोहम्मद सीगा ने बीच डाल में दिया। ऐड हुआ हुआ, जो पिंक बीच कलर में। का हुआ, ठीक है। तो हाँ अब जो है फतहत के लिए हम यूं करेंगे, ठीक है। हाँ, मैं अपने ध्यान में वो सुना रही थी, उसी आंखें एक सॉरी किस्म का सॉरी, बंद कर जी जी जी। फतहत उस औरत ने खोला, फतहत हाँ सही है। फतहता फतहत, आपने खोला, फतहतु मैंने खोला, फतहतुम आप सबने खोला, फतहना हम सबने खोला। यफ्ताहु वो खोलता है, यफ्ताहुना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहु वो खोलती है, तफ्ताहु आप खोलते हैं, अफ्ताहु
मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं। इफ्ताह खोलो, खोल, इफ्ताहू खोलो, ला तफ्ताह मत खोल, ला तफ्ताहू मत खोलो, फातिहुन खोलने वाला, मफ्तूहुन जिसको खोला गया, फतहुन खोलना। जज़ाकल्लाह सिस्टर, ये जबरदस्त हो गया। अब जो है यही फतह वाला टेबल हम करा लेते हैं सिस्टर आसिया से, प्लीज सिस्टर आसिया आप कीजिए। फतहा इसने खोला, फताहू इन सब ने खोला, फताहत इसने खोला, इस औरत ने खोला, फताहता आपने खोला, फताहतू मैंने खोला, फताहतुम आप सबने खोला, फताहना हम सब ने खोला। यफ्ताहू वो खोलता है या खोलेगा, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू वो खोलती है, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं या खोलेंगे। इफ्ताह खोल, इफ्ताहू खोलो, लतफ्ताह मत खोल, लतफ्ताहू मत खोलो, फातिहुन खोलने वाला, मफ्तूहुन जिसको खोला गया, फतहुन खोलना। जज़ाकल्लाह सिस्टर, माशाल्लाह ये जबरदस्त हो गया। ये 2 सिस्टर्स ने करा लिया है, हम आगे चलते हैं, ठीक है। इसके बाद हम दूसरी सिस्टर्स को भी चांस देंगे। सिस्टर्स एंड ब्रदर्स आल्सो आर मोस्ट वेलकम टू डू द रिवीजन प्रैक्टिस, ठीक है जी। नसरा का टेबल आया है, सिस्टर सिस्टर अमाद आप करा लीजिए ये वाला, आपका हैंड रेज हुआ हुआ है, आप करा लीजिए नसरा का टेबल। नसरा उसने नसरो मदद की, इसने मदद की, नसरु उन सब ने मदद की, नसरता उस औरत ने मदद की, नसरता नसरत उस औरत नसरत ने मदद की, नसरत उस औरत ने मदद, नसरत उस औरत ने मदद की, नसरता आपने मदद की, नसरतु मैंने मदद की, नसरतुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की। यनसुरु में वो मदद करता है, यनसुरूना वो सब मदद करते हैं, तनसुरु वो मदद करती है, तनसुरु आप मदद करते हैं, अनसुरु मैं मदद करता हूँ, तनसुरूना आप सब मदद करते हैं, ननसुरु हम सब मदद करते हैं। उनसुर मदद कर, उनसुर मदद कर, उनसुरु वो मदद मदद करो, उनसुर ला मदद कर, तंसुरु उनसुर मदद करो, मत करो, ला तंसुरु मत मदद करो, नासरुन मदद करने वाला, मंसूर नासिरुन नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की गई, नसरुन मदद। मदद करना। जी सिस्टर जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह। अब नेक्स्ट यही टेबल जो है वो करा लें जी सिस्टर। ओके ठीक है, आप सिस्टर फातिमा आप करा लीजिए प्लीज नसरा का टेबल। नसरा उसने मदद की, नसरु उन सब ने मदद की, नसरता उस औरत ने मदद की, नसरत उस औरत ने मदद की, नसरता आपने मदद की, नसरतुम मैंने मदद की, नसरतुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की। यनसुरु वो करता है, यनसुरूना वो सब करते हैं, तनसुरु वो औरत करती है, तनसुरु आप मदद करते हैं, अनसुरु मैं मदद करता हूँ, तनसुरूना आप सब मदद करते हैं, ननसुरु हम सब मदद करते हैं। उनसुर मदद कर, उनसुरु मदद करो, ला तनसुर मदद मत कर, ला तनसुरु मदद मत करो, नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी की मदद की गई, नसरुन मदद करना। जज़ाकल्लाह, जबरदस्त हो गया सिस्टर। अच्छा ये आप लोगों को ये बात पता है ना, फेल मुदारे में जो है ये तनसुरु जो तनसुरु और तनसुरु सेम है, फीमेल मोहनस का सीगा और सेकंड पर्सन का सामने वाले का सीगा बिल्कुल सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है लिखने में, ठीक है जी। जी सिर्फ इशारे से, अल्हम्दुलिल्लाह, सिर्फ हाजिर और इशारे गायब दोनों मौजूद जी हैं, एक जैसे हैं, जी। सेम। जज़ाकल्लाह, ये हो गया ये वाला टेबल। नेक्स्ट टेबल पे आते हैं, दरोबा उसने मारा, ये कौन कराएगा सिस्टर? अच्छा ठीक है, आप करा लीजिए प्लीज करा लीजिए। जराबा ज़राबा उसने मारा। वन बाय वन कर लें सिस्टर रुखसाना, आप स्टार्ट कर लें उसके बाद, ठीक है। जी ठीक है। जराबा उसने मारा, जराबू उन सब ने मारा, जराबत उस औरत ने मारा, जरबता आपने मारा, जरब तुम मैंने मारा, जरब तुम आप सब ने मारा, जरब ना हम सब ने मारा। यदरीबू वो मारता है, यजरीबू ना वो मारते हैं, तजरीबू वो मारती है, तजरीबू आप मारते हैं, अजरीबू मैं मारता हूँ, तजरीबू ना आप सब मारते हैं, नजरीबू हम मारते हैं। इजरिब मार, इजरीबू मारो, ला तजरिब मत मार, ला तजरीबू मत मारो। जारिबुन मारने वाला, मजरूबुन जिसको मारा गया, जरबुन मारना। सिस्टर आप म्यूट हुई हुई है सिस्टर फायजा।
सिस्टर ये माशाल्लाह से जज़ाकल्लाह आपने कर लिया ये टेबल। मुझे सिर्फ एक बात बतानी थी कि अरबी में इसको इज़रिब नहीं पढ़ेंगे, ज़ाद उर्दू वाला नहीं पढ़ेंगे, ये पढ़ा जाता है इदरिब, इदरिबू ला तदरिबू, ठीक हो गया? अच्छा, दारिब ये ना मैंने ना मेरी बड़ी इसमें कंफ्यूजन, मैं बड़े लोगों से, कारी सेरियन दूसरे भी, उनसे भी मैंने ये पूछा है, तो वो मुझे अक्सर ने जो कहा है ना कि आप ज़्वाद ही पढ़ सकते हैं, हमारा एक्सेंट अरबी जैसा नहीं है, तो जी नहीं, अरबी में मैं इसको बड़ी सिस्टर, रहती हूँ, इसको अरबी में इसको दुआत पढ़ते हैं, ज़्वाद ही ठीक है? पढ़ा जाता है। हाँ जी, जी, ठीक हो गया? हाँ जी। चलिए जज़ाकल्लाह सिस्टर ने करा दिया है बहुत अच्छा माशाल्लाह से। अब हम दरबा के लिए एक और सिस्टर ने हैंड रेज किया हुआ था ना, जो स्टार्ट मैं की थी। करा दूं? जी करा दी सिस्टर फातिमा, आप करा दी। दाराबा उसने मारा, दाराबो उन सब ने मारा, दाराबात उस औरत ने मारा, दरबता आपने मारा, दरबतु मैंने मारा, दरबतुम आप सबने मारा, दरबना हम सब ने मारा। यदरिबु वो मारता है, यदरिबुना वो मारते हैं, तदरिबु वो मारती है, तदरिबु आप मारते हैं, अदरिबु इदरिबु मैं मारता हूँ, तदरिबुना आप सब मारते हो, ये नदरिबु इदरिबू नहीं हम है मारते, सिस्टर, अदरिबु अदरिबु ये सॉरी अदरिबू है ना मार। जी सॉरी अदरिब, इदरिब मार, इदरिबु मारो, ला तदरिब मत मार, ला तदरिबु मत मारो, दारिबुन मारने वाला, मदरूबुन जिसको मारा गया, दरबुन मारना। जज़ाकल्लाह सिस्टर, आपने इतनी स्पीड में कराया माशाल्लाह से, इशारे भी पीछे रह गए। चलें जज़ाकल्लाह। ये अदरिबू है, इसको इदरिब इसलिए मत पढ़िएगा कि फिर आप कंफ्यूज हो जाएंगे फेले अमर व नहीं में, इदरिबू में, ठीक है? मीनिंग दोनों के फर्क है ना। ये ऑर्डर वाला, हुक्म वाला जो सीगा है इदरिबू, इसमें जेर लगी हुई है, और ये अदरिबू मैं मारता हूँ, जबर वाला है। ठीक हो गया जी? चलिए नेक्स्ट टेबल देख लेते हैं हम लोग जल्दी से। समिया, उसने सुना जी, कौन कराएगा ये? मैं एक करवा मिनट, दूं? एक मिनट सिस्टर, ये मैं से ना बड़ी परेशानी हो रही है मुझे। ये कौन सी मैंने 3-4 दफा मैं कहा, सिस्टर फातिमा। आसिया, सिस्टर आसिया, ठीक है आप आप कराइए प्लीज। आप सिस्टर फातिमा और सिस्टर रुखसाना को कह देती हैं मेरी अच्छा मैं पे। नहीं, अब जो है ना आप कराएंगी, ठीक है सिस्टर आसिया आप करा दीजिए प्लीज, मैं कंफ्यूज हो जी, जाती हूँ आवाज में ना, मुझे नहीं नहीं, लगता कोई बात नहीं, है। ठीक जी है। समिया। समिया, इसने सुना, समिउ इन सब ने सुना, समेता इस औरत ने सुना, समेता समियात आपने सुना, अच्छा देखिए समियात सिस्टर, देखिए समियात समिअत उस औरत ने सुना, समियात जी, और समीता समेता आपने सुना। आपने आपने सुना, समेतु मैंने सुना, समेतुम आप सबने सुना, समेना हम सब ने सुना। यस्माउ वो सुनता है, यस्माऊना वो सुनते हैं, तस्माउ वो सुनती है, ये सुनेगी, तस्माउ आप सुनते हैं, अस्माउ मैं सुनता हूँ, तस्माऊना आप सब सुनते हैं, नस्मा हम सब सुनते हैं, इस्मा सुन, इस्माउ सुनो, ला तस्मा मत सुन, ला तस्माउ मत सुनो, सामिउन सुनने वाला, मसमूमुम जिसको सुना गया, सम सुनना। जज़ाकल्लाह सिस्टर आसिया। तो मुझे याद कि सिस्टर नुसरत आप करा लीजिए प्लीज। जी, समया उसने सुना, समेऊ उन सब ने सुना, समीअत उस औरत ने सुना, समेता उस आपने सुना, समेतु मैंने सुना, समेतुम आप सब ने सुना, और समेना हम सब ने सुना। यस्माऊ वो सुनता है, यस्माऊना वो सब सुनते हैं, तस्माऊ वो औरत सुनती है, तस्माऊ आप सुनते हैं, अस्माऊ मैं सुनती हूँ, तस्माऊना आप सब सुनते हैं, नस्माऊ हम सब सुनते हैं। इस्मा सुनो, इस्माऊ इस्मा सुन, इस्माऊ सुनो, ला तस्मा मत सुन, ला तस्माऊ मत सुनो, सामिउन सुनने वाला, मसमून जिसको सुनाया गया, समेउन सुनना, मसमून जिसको सुना गया, सुना सामिउन गया, सामिउन सुनने वाला, मसमून जिसको सुना गया, सामुन सुनना। जज़ाकल्लाह सुनना। सिस्टर, ठीक हो गया जी। अच्छा ये शॉर्ट टेबल है, ये सिस्टर आसिया कराएंगी। फ़अला इसने किया, यफ़अलु वो करता है या करेगा, इफ़अल कर, फ़ाइल करने वाला, मफ़ऊलुन जिस पर असर पड़ा, और फेल है करना, काम का होना। या ठीक होगी जज़ाकल्लाह सिस्टर। ये फाइल आप ही सिस्टर आसिया बताइए, फाइल मफूल और फेल ये क्या है? ये ये इसम की चीजें हैं। जी, ये इसम है बिल्कुल, ठीक है। ये इसम फाइल, इसम फेल, इसम मफूल है, ठीक है। जज़ाकल्लाह सिस्टर। नेक्स्ट जी, अच्छा अगर हम फाइल को तनवीन लगा दे, फाइलुन फाइलिन बन जाएगा, मफूलुन मफूलिन बन जाएगा, या फेलुन इस तरह से बन जाएगा, ठीक है। या फिर अल लगा दें, तो ये इसम की निशानियां है बेसिकली, जो हमने शुरू में पढ़ी थी ना, 3 निशानियां, अलिफ लाम शुरू में लग जाए, या वाव नून लग जाए, या तनवीन में से कुछ भी लग जाए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं
ٹھیک ہے. فائل کی جمع کیا ہوگی؟ واو نون لگا کے یا نون لگا کے. فائلون، فائلین، مفعولون، مفعولین. جی. اور فیل، ٹھیک ہے. فیل جو ہے وہ اسم مصدر بھی کہلاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. سسٹر رخسانہ آپ ریوائز کرا دیجیے، یا ایک منٹ. جی سسٹر آسیہ آپ بھی کرائیے، جمع بنائیے ذرا فائل کی اور مفعول کی. فائل یہ مذکر کے لیے ہے، فائلون اور فائلین آ جائے گا. مفعول کا بھی مذکر کے لیے مفعولون اور مفعولین آ جائے گا. اور یہ فائلہ یہ مونس کے لیے ہے، فائلات. اور مفعولہ یہ بھی مونس کے لیے ہے، یہ مفعولات. اس میں مفعولات جو الف جمع ہے، جی الف تا لگا دیں گے، جمع مؤنث ہو جائے گی. جمع ہے. جی جزاک اللہ. اچھا اب ہم نے دیکھنا ہے جی نیکسٹ سلائیڈ کیا ہے ہمارے پاس. شارٹ ٹیبل ہم کون کون سے، یہ والے شارٹ ٹیبلز کمبائن ہوئے ہیں، فتح، نصرہ، ضربہ، سمیہ کے. یہ کون کرائے گا؟ ایک منٹ. سسٹر میں کروا دوں. اب یہ میں کون ہے؟ ایک منٹ. رخسانہ. ٹھیک ہے سسٹر رخسانہ آپ کرائیے، پھر جی کرائیے پلیز. فتح اس نے کھولا، یفتح وہ کھولتا ہے، افتح کھولو، فاتحہ کھولنے والا، مفتوح جس کو کھولا گیا، فتح کھولنا. نصرہ اس نے مدد کی، ینصرو وہ مدد کرتا ہے، انصر مدد کر، ناصر مدد کرنے والا، منصور جس کی مدد کی گئی، نصر مدد کرنا. ضربہ اس نے مارا، یضرب وہ مارتا ہے، اضرب مار، دارب مارنے والا، مضروب جس کو مارا گیا، ضرب مارنا. سمیع اس نے مارا، یسمع وہ مارے گا، اسمع سن، سامع سمیہ سوری سمیہ اس نے سنا، یسمع وہ سنتا ہے، سنے گا. ہاں سنو. سامع سننے والا، مسموع جس کو سنایا گیا، سمع سننا. جزاک اللہ سسٹر. اب سسٹر آسیہ یہی والے ٹیبل پلیز ریوائز کرائیے. جی فتح اس نے کھولا، یفتح وہ کھولتا ہے، افتح کھول، فاتح کھولنے والا، مفتوح جس کو کھولا گیا، فتح کھولنا. ناصرہ اس نے مدد کی، ینصر وہ مدد کرتا ہے، انصر مدد کر، ناصر مدد کرنے والا، منصور جس کی مدد کی گئی، نصر مدد کرنا. داربا اس نے مارا، یضرب وہ مارتا ہے، اضرب مار، دارب مارنے والا، مضروب جس کو مارا گیا، اور ضرب مارنا. سمع اس نے سنا، یسمع وہ سنتا ہے، اسمع سن، سامع سننے والا، اور مسموع جس کو سنا گیا، سم سننا. جزاک اللہ سسٹر، یہ زبردست ہو گیا ماشاء اللہ. اچھا فیل کے ساتھ جڑے ہوئے ہو، ہم، کا، کم، گی، نا وغیرہ کی پریکٹس کر لیتے ہیں بول چال میں. حل نصر تہو کوئی مجھے، اچھا ٹھیک ہے 2 سسٹرز کرا لیجیے، یہ سوال جواب ہے. حل نصر تہو جی سسٹر، ایک منٹ. ایک تو سسٹر ریحانہ کرا لیں اور ایک سسٹر آسیہ کرا لیں. جی حل نصرتہ، نصرتہ. سوری ایک منٹ سائڈ. جی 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 پلیز کرائیے سسٹر آسیہ سے. حل نصر تہو. نعم نصر، ٹھیک ہے. حل نصرتہ، یہ کیا حل منہ؟ نصر تموہ. ہاں جی حل نصرتموہ. جی آپ کوشچن کریں میں آنسر کروں. ٹھیک ہے. نعم نصر نہ. جی اچھا کیا اس کا کنسیپٹ سمجھ آیا؟ پہلے ہم زید یا کوئی نام لگاتے تھے، ٹھیک ہے، کیا تم نے مدد کی زید کی، تو یہاں پہ ہم نے پوچھا ہے کیا تم نے مدد کی اس کی، ٹھیک ہے. تو آپ نے جواب دیا جی میں نے مدد کی اس کی. نام نصر تو کر دیا، نصرتا کو نصر تو کر دیا، اپنے لیے بنا لیا، اور ہو کر دیا، ٹھیک ہے. حل نصر تموہ، نصر تم کیا تم سب نے، یا کیا آپ سب نے مدد کی اس کی. تو اس کو آسانی کے لیے پروناؤنسیشن کے لیے یہ والا واو ایڈ کیا گیا، اور یہ نصر تم ہو پڑھنا مشکل ہو جاتا تو حل نصر تم ہو گیا. کیا تم سب نے مدد کی، کیا آپ سب نے مدد کی اس کی. تو جی جواب آیا نام نصر نہ ہوں، ہم سب نے مدد کی اس کی. جی اب سسٹر رخسانہ اور سسٹر فاطمہ آپ یہ والا کرا لیجیے کنورسیشن جلدی سے پلیز. حل تنصرہ، نعم انصرہ، حل تنصرونہ، نعم ننصرہ. جی تو یہ مضارع کی کنورسیشن تھی. کیا تم مدد کرتے ہو اس کی، تم مدد کرو گے اس کی.
تو آپ نے کہا جی میں مدد کروں گا اس کی، پھر تنصرونا تم سب مدد کروگے، ہم سب مدد کریں گے. ٹھیک ہو گیا جی. میں نے اس طرح یاد رکھا ہوا ہے کہ جس طرح سٹارٹ میں ہم نے یہ میں نے بکس میں بھی ریڈنگ کی تھی، تو ایک ضمیر منفصلہ اور ضمیر متصلہ. منفصلہ جو فاصلے سے یعنی کہ جو سٹارٹ سے سٹارٹ ہوتے ہیں وہ بھی اشارے کے ہوتے ہیں، یہ جو متصلہ ہیں یہ بھی اشارے کے لیے، لیکن اب پتہ چلا کہ بعد میں یہ جوائن ہو جاتے ہیں، کہ جس طرح اب ہم نے اس نے ٹیبل میں کیا ہے کہ یہ جی ورڈز کے ساتھ جوائن ہو گئے. جی سسٹر. اب ہم نیکسٹ ایک سسٹر کو جزاک اللہ اپنے ریڈنگ آپ نے اپنی نالج شیئر کی. ٹھیک ہو گیا جی. صرف امر کی پریکٹس کرانی ہے. ایک تو سسٹر اماد کرائیے اور سسٹر ریحانہ کرا لیجیے. ٹھیک ہے سسٹر اماد اور سسٹر ریحانہ کرا لیجیے پلیز. جی. انصرہ، اچھا یہ میں نے چارے پڑھنے ہیں. ٹھیک ہے. انصرہ انصرہ انصروہ انصرہ نہیں ایسے نہیں ننصرہ. ہوتا. یہ ایسے یہ اچھا سوال اچھا جواب ہے. یہ سوال میں جواب ہے. بتاؤں سسٹر اچھا اماد اور سسٹر انصرہ انصرہ انصروہ ننصرہ. جی ٹھیک ہے. یہ سوال جواب ہے. یہ جی امر کی پریکٹس تھی کنورسیشن میں، بول چال میں. ٹھیک ہے ٹھیک. جی مدد کر ٹھیک. انصر ہو اس کی. ٹھیک ہے. جی انصر ہو اس کی، مدد کر اس کی. تو آپ نے کہا جی انصر ہو مدد کرتا ہوں میں اس کی یا کرتی ہوں میں اس کی. انصروہ مدد کرو اس کی، یعنی آپ سب مدد کرو. تو آپ نے کہا ننصروہ، جی ہم سب کرتے ہیں مدد اس کی. ٹھیک ہو گیا. جی جی چلے جی. اسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا جو ہے بہت بہت شکر ادا کرتے ہیں. الحمدللہ یہاں تک آپ نے تقریباً جو آپ کا کورس کمپلیٹ ہوا ہے، آپ سب نے 41,000 کے قریب جو ہے وہ والے الفاظ سیکھ لیں جو قرآن پاک میں انشاءاللہ ریپیٹ ہوں گے. ٹھیک ہے جی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو، آپ سب کو دین و دنیا دونوں جہانوں میں کامیابیاں عطا کریں. ٹھیک ہے. ہر معاملے میں کامیابی اور عافیت رکھیں. اور آپ لوگ یہ قرآن کا سفر کبھی نہ چھوڑیں، اس سے کنیکٹڈ رہیں انشاءاللہ. QC1 کے بعد QC2 اور اس کے آگے پھر more way to go inshallah, long way to go inshallah. Let's make some du'as. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan tayyiban. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan tayyiban. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan tayyiban. Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دیں. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فی امان اللہ.